अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। डिपोर्टेशन इसका मतलब होता है दोस्तों मुल्क बदर करना या मुल्क बदरी जिसे कहते हैं। डिपोर्टेशन मीन्स व्हेन अ पर्सन इज ऑफिशियली फोर्स टू लीव अ कंट्री, यानी जब किसी मुल्क की हुकूमत किसी गैर मुल्की शख्स को वापस उसके मुल्क में भेज देती है क्योंकि वो कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहा होता है, यानी कवानीन के खिलाफ रह रहा होता है, उसके पास वीज़ा नहीं होता, तो इस अमल को कहते हैं डिपोर्टेशन। ये अमल ज़्यादातर इमिग्रेशन के कवानीन के तहत किया जाता है। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप चाहते हैं इस लेसन का PDF हासिल करना तो डिस्क्रिप्शन में मौजूद दिए गए लिंक के ज़रिए आप व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। Deportation is the legal process by which a government forces a foreign individual to leave its country for violating immigration laws or posing security risks. Deportation मतलब मुल्क बदर करना। इस मतलब है लीगल प्रोसेस कहते हैं दोस्तों कानूनी अमल को। लीगल मतलब कानूनी, प्रोसेस कहते हैं अमल को, तरीका कार को। बाय विच जिसके ज़रिए या जिसके तहत, अ गवर्नमेंट एक हुकूमत, फोर्सेस मतलब मजबूर करती है, फोर्स का मतलब होता है मजबूर करना या आप कह सकते हैं हुक्म देती है। और फॉरेन इंडिविजुअल एक गैर मुल्की अफराद को, एक गैर मुल्की शख्स को, टू लीव छोड़ने के लिए, इट्स कंट्री यानी उसके मुल्क को, फॉर वायोलेटिंग खिलाफ वर्जी के लिए या खिलाफ वर्जी करने पर। वायोलेटिंग का मतलब होता है दोस्तों खिलाफ वर्जी करना या तोड़ने पर। इमिग्रेशन लॉज यानी इमिग्रेशन के कवानीन की। इमिग्रेशन लॉज कहते हैं नकल माकानी के जो असूल होते हैं। और या पोजिंग इसका मतलब होता है दोस्तों पैदा करना या खतरा बनना। सिक्योरिटी रिस्क यानी सिक्योरिटी के खतरात। Deportation is the legal process by which a government forces a foreign individual to leave its country for violating immigration laws or posing security risks. मुल्क बदरी एक कानूनी अमल है जिसके तहत हुकूमत जो है किसी गैर मुल्की शख्स को इमिग्रेशन कवानीन की खिलाफ वर्जी या अमन के खतरात पैदा करने पर, मुल्क छोड़ने पर किसी को मजबूर करती है। It often occurs when someone overstays a visa, enters illegally or commits a serious crime. It मतलब ये, often अक्सर, occurs मतलब होता है या पेश आता है या वाक़या होता है। when मतलब उस वक्त, someone कोई शख्स, overstays a visa यानी वीज़ा की मुद्दत से ज़्यादा ठहरता है। ओवरस्टेज का मतलब होता है दोस्तों ज़्यादा देर तक ठहरना या वीज़ा ख़त्म होने के बाद भी रहता है उस मुल्क के अंदर। ओवरस्टेज अ वीज़ा यानी वीज़ा की मुद्दत से ज़्यादा ठहरता है। एंटर्स मतलब दाखिल होता है, इलीगली गैर कानूनी तौर पर। और या कमिट्स मतलब अंजाम देता है या करता है, अ सीरियस क्राइम यानी एक संगीन जुर्म को। इट ऑफन अकर वन समवन ओवरस्टेज अ वीज़ा, ये अक्सर उस वक्त होता है जब कोई शख्स वीज़ा की मुद्दत ख़त्म होने के बाद भी उस मुल्क में ठहरता है। एंटर्स इलीगली और कमिट्स अ सीरियस क्राइम, गैर कानूनी तौर पर दाखिल होता है या कोई सीरियस जुर्म करता है। यानी ये अमल जो है उस वक्त पेश आता है जब कोई फ़र्द वीज़ा से ज़्यादा अरसा क़याम करे उस मुल्क के अंदर, गैर कानूनी तरीके से मुल्क में आए या कोई बड़ा जुर्म करे। डिपोर्टेशन कैन हैव इमोशनल, डिपोर्टेशन यानी मुल्क बदर करना या मुल्क बदरी, कैन हैव हो सकते हैं, कैन हैव का मतलब होता है दोस्तों रख सकती है या हो सकते हैं। इमोशनल मतलब जज्बाती। एंड सोशल कॉन्सिक्वेंसेस और समाजी नताइज, कॉन्सिक्वेंसेस कहते हैं दोस्तों असरात को, नताइज को। सेपरेटिंग फैमिलीज और एंड डिसरप्टिंग लाइव्स, सेपरेटिंग मतलब जुदा करना, अलग करना, फैमिलीज खानदानों को, एंड और डिसरप्टिंग लाइव्स यानी जिंदगियों में बिगाड़ पैदा करना। डिसरप्टिंग का मतलब होता है दोस्तों खलल डालना, बिगाड़ पैदा करना या मुतासिर करना। Deportation can have emotional and social consequences, separating families and disrupting lives. मुल्क बदरी के जज्बाती और समाजी असरात हो सकते हैं, separating families and disrupting lives, जैसे ख़ानदानों की जुदाई और जिंदगियों में बिगाड़ पैदा करना। For many, it means returning to unsafe or unstable conditions in their home countries. For many मतलब बहुत से के लिए या बहुत से लोगों के लिए। इट मीन्स इसका मतलब होता है रिटर्निंग मतलब वापस जाना, टू अनसेव एक गैर महफूज, और या
انسٹیبل مطلب ہے غیر مستحکم, آپ کہہ سکتے ہیں کمزور. کنڈیشنز مطلب حالات میں. ان دیئر ہوم کنٹریز یعنی اپنے آبائی ممالک میں, اپنے وطن میں. For many, it means returning to unsafe or unstable conditions in their home countries. بہت سے لوگوں کے لیے اس کا مطلب اپنے غیر محفوظ یا غیر مستحکم آبائی ملک میں واپس جانا ہوتا ہے. Governments enforce deportation to maintain law and order, but the process must respect human rights and fairness. Governments مطلب حکومتیں, enforces مطلب نافذ کرتی ہیں یا عمل کرواتی ہیں. ڈپورٹیشن ملک بدری پر یا ملک بدری والے. ٹو مینٹین برقرار رکھنے کے لیے. لا کہتے ہیں قانون کو, اینڈ آرڈر اور نظم کو. لا اینڈ آرڈر یعنی قانون اور نظم کو, امن و امان کو آپ کہہ سکتے ہیں. بٹ لیکن دا پروسیس مطلب یہ عمل, مسٹ رسپیکٹ ہیومن مطلب ضرور احترام کرنا چاہیے. مسٹ رسپیکٹ مطلب ضرور سے احترام کرنا چاہیے. ہیومن رائٹس انسانی حقوق کا, اینڈ فیئرنیس اور انصاف کا, برابری کا. Governments enforce deportation to maintain law and order, but the process must respect human rights and fairness. حکومتیں قانون اور نظم برقرار رکھنے کے لیے ملک بدری نافذ کرتی ہیں یعنی اس پر عمل کراتی ہیں. but the process must respect human rights and fairness. لیکن اس عمل میں انسانی حقوق اور انصاف کا احترام ضروری ہوتا ہے. Organizations and activists often work to ensure that deported individuals are treated with dignity. Organizations مطلب تنظیمیں یا ادارے, and اور activists کہتے ہیں دوستوں کارکنان کو, یعنی حقوق کے علم بردار جو ہوتے ہیں. often اکثر, work مطلب کام کرتے ہیں, to ensure یقینی بنانے کے لیے, that کہ ڈپورٹیڈ انڈیویجولز مطلب ملک بدر کیے گئے افراد, آر ٹریٹڈ مطلب سلوک کیا جائے, ان سے پیش آیا جائے, ود ڈگنیٹی وقار کے ساتھ, عزت کے ساتھ. آرگنائزیشنز اینڈ ایکٹیوسٹس often work to ensure that deported individuals are treated with dignity. تنظیمیں اور کارکن اکثر یہ یقینی بنانے کے لیے کام کرتے ہیں کہ ملک بدر کیے گئے افراد کے ساتھ عزت و وقار سے برتاؤ کیا جائے, ان سے پیش آیا جائے. Deportation highlights the importance of lawful migration, compassion, and international cooperation in addressing global migration challenges. ڈپورٹیشن یعنی ملک بدری, ہائی مطلب اجاگر کرتی ہے یا نمایاں کرتی ہے, دا امپورٹینس اہمیت کو, آف مطلب کی, لافل مائگریشن, لافل کا مطلب ہوتا ہے دوستو قانونی یا جائز, مائگریشن مطلب ہجرت کی, کمپیشن ہمدردی کی, کمپیشن کہتے ہیں ہمدردی کو, رحم دلی کو, اینڈ اور انٹرنیشنل بین الاقوامی کوآپریشن مطلب تعاون کی. ان ایڈریسنگ, ایڈریس ہوتا ہے دوستو, ان ایڈریسنگ مطلب سدھارنے میں, نمٹنے میں, یعنی کسی چیز کو حل کرنے میں. ان ایڈریسنگ مطلب نمٹنے کے لیے. گلوبل مائگریشن, گلوبل مطلب عالمی, مائگریشن چیلنجز یعنی ہجرت کے مسائل سے. Deportation highlights the importance of lawful migration, compassion, and international cooperation in addressing global migration challenges. ملک بدری قانونی ہجرت, ہمدردی اور بین الاقوامی تعاون کی اہمیت کو اجاگر کرتی ہے تاکہ عالمی ہجرت کے مسائل سے نمٹا جا سکے, انہیں حل کیا جا سکے. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں, وہ اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. لیگل کہتے ہیں دوستو قانونی, لیگلی مطلب قانونی طور پر یا جائز. فورس مطلب مجبور کرنا. پوزنگ مطلب دوستو پیدا کرنا. وائلیٹنگ خلاف ورزی کرنا یا توڑنا. اوور اسٹیز مطلب مدت سے زیادہ رہتا ہے یا مدت سے زیادہ رہنا. اوور اسٹے مطلب ایک مدت سے زیادہ رہنا. اللیگلی مطلب قانونی, غیر قانونی طور پر. اللیگل کہتے ہیں غیر قانونی کو. کمٹ مطلب انجام دینا یا کرنا. ڈسرپٹنگ کہتے ہیں خلل ڈالنے کو, پیدا کرنے کو یا بگاڑ پیدا کرنا. کمپیشن ہمدردی یا رحم دلی. ایڈریسنگ ہوتا ہے دوستو حل کرنا, نمٹنا, کسی چیز کو سدھارنا. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.